बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुशामदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब यकीन जानिए, जो वाक्य मैं आपको सुनाने जा रहा हूं, ये मुझे वाक्य बताते हुए, ये बात कहते हुए कोई खुशी महसूस नहीं हो रही है। बड़े दुखी दिल के साथ, बड़े अफसोस के साथ मुझे ये बात कहनी पड़ रही है, लेकिन बात हकीकत पर मबनी है, सच है। जो इस वक्त पाकिस्तानी एयरपोर्ट्स पर आवाम के साथ हो रहा है, जिस तरह से उनके साथ जुल्म बर्बरियत की जा रही है, सिर्फ वो लोग जो कि बैरून मुल्क नौकरी की तलाश में जाना चाहते हैं, उनके साथ जिस तरह का सलूक पाकिस्तान के एयरपोर्ट्स पर किया जा रहा है, फिरौनियत भी अगर ये मामला देख रही होते ना, तो वो भी चाहता कि मैं इनकी शागिर्दगी में आ जाऊं। ये बात कहते हुए मुझे बिल्कुल खुशी महसूस नहीं हो रही, बड़े अफसोस के साथ कह रहा हूं। लेकिन आप सोचिए, बहुत कम वीडियोस ऐसी होती हैं जिनको देख के मेरी आंखों में आंसू आ जाएं। जो वीडियो मैं आपको दिखाने जा रहा हूं, एक शख्स कराची के एयरपोर्ट पर आंसुओं से रो रहा है, जारो कतार रो रहा है, चीखो पुकार कर रहा है। क्यों? क्योंकि उसका पासपोर्ट फाड़ के उसके मुंह पे फेंक दिया गया। और इसमें कोई इमिग्रेशन का मामला नहीं है भाई, कोई एफआईए का मामला नहीं है। लेट मी क्लियर माई सेल्फ। अगर आपको लग रहा है कि इमिग्रेशन एफआईए का मामला है, नहीं, ये वो वाला मामला नहीं है। वो बंदा जिसके पास जद्दा का इकामा था, 10 लाख रुपए का उसने वीजा हासिल किया हुआ था, 85,000 रुपए का टिकट लिया हुआ था, कराची से जद्दा के लिए फ्लाई कर रहा था। अभी तो इमिग्रेशन की तरफ गया ही नहीं था, लेकिन उससे पहले ही उसका पासपोर्ट फाड़ दिया गया और कहा कि जाओ नया पासपोर्ट बना के लाओ। और लोगों ने उसकी वीडियो बनाई है, वो जारो कतार चीख रहा है। सोचिए, आप ट्रैवल कर रहे हो, जॉब के लिए जा रहे हो, और उस जॉब के लिए आपने 10 लाख रुपए दे के इकामा हासिल किया हो, 80 या 85,000 रुपए का आपने टिकट लिया हो, और आपका पासपोर्ट आपसे वो फाड़ के आपको दे दें, तो आपको कैसा महसूस होगा? तो यार, ये जुल्म नहीं है तो बर्बरियत नहीं है तो क्या है ये? अब जरा सुनते जाइए जनाब। ये कराची का वाकया है, कराची के जिना इंटरनेशनल एयरपोर्ट का। कराची से एक फ्लाइट जो PA-170 फ्लाइट का नंबर है, यहां पर कुदरतुल्लाह नामी एक शख्स जो कि जद्दा काम करने के लिए जा रहा था, इकामे पे जा रहा था, उसने वहां का इकामा हासिल किया हुआ था। अब ये जाता है, ये बेसिकली ट्रैवल कर रहा होता है, गालिबन जो इस वीडियो के अंदर डिटेल्स लिखी हुई है, वहां पर जाता है और जो काउंटर पे शख्स बैठा होता है उसको अपना टिकट दिखाता है। अब या तो उससे फटा है पासपोर्ट या फाड़ा गया पासपोर्ट। जो वीडियो निकल कर आई है, उस वीडियो से तो ऐसा लग रहा है वो चीख रहा है कि मेरा पासपोर्ट क्यों फाड़ा। और उसके बाद वहां पर एहतजाज हुआ है, सही किस्म का एहतजाज हुआ है। वहां पर कानून नाफिज करने वाले इदारे भी मौजूद थे, लेकिन उनको भी इस बात का अंदाजा था कि यार जुल्म हो गया इसके साथ। और वो फ्लाइट, जिस फ्लाइट में सफर करने के लिए जा रहा था अपनी जॉब के लिए, वो फ्लाइट इसको ऑब्वियसली, जब आपके पास पासपोर्ट ही नहीं है, आपका पासपोर्ट ही फट गया है, तो आप किस तरह से ट्रैवल करेंगे? वो फ्लाइट इसको छोड़ के जद्दा के लिए रवाना हो गई और ये बेचारा अपना मुंह तकता रह गया, मुंह देखता रह गया। ये वाकया अगर दुनिया के किसी भी मुल्क के अंदर होता ना, तो सोचिए इसका अजाला कैसे किया जाता। आप तसव्वुर गुमान नहीं कर सकते हैं कि जिसके हाथ से ये काम हुआ ना, यानी पासपोर्ट फटा है या फाड़ा है, वो अजाला करते करते उसकी जिंदगी गुजर जाती भाई। ये पूरी दुनिया के अंदर कवानीन है, लेकिन पूरी दुनिया के अंदर जो होता है वो हमारे यहाँ नहीं होता, जो पूरी दुनिया में नहीं होता वो हमारे यहाँ होता है। मैं ये भी फिलहाल ऑफलोडिंग की बात नहीं कर रहा, ऑफलोडिंग का तो मसला चल रहा है यार। ऑफलोडिंग के मामला तो बड़े खतरनाक हो चुके हैं, बड़े मतलब इस तरह के मेरे पास केसेस आते हैं, लोग इतनी रुदाद अपनी सुना रहे होते हैं। कोई कहता है भाई मैं 1.5 लाख रुपए देकर ट्रैवल करे, कोई कहता है 3 लाख रुपए देकर मैंने ट्रैवल किया। कुछ लोग कहते हैं भाई सब कुछ था लेकिन पैसे नहीं थे, इसलिए मुझे ट्रैवल करने नहीं दिया गया, मुझे ऑफलोड कर दिया गया। वहां पर जो स्टाफ बैठा होता है वो लोगों के पासपोर्ट देख के हंस रहे होते हैं, उनकी पिक्चर्स लेके ग्रुपों में डाल रहे होते हैं। अजीब तूफाने बदतमीजी चल रही होती है। लेकिन ये तमाम चीजें अपनी जगह पे, इसको हटा दीजिए। अभी तो मैं इमिग्रेशन की बात ही नहीं कर रहा आपसे, मैं तो अभी आपको एफआईए इमिग्रेशन काउंटर पे जाने की बात कर ही नहीं रहा हूं। अभी तो मैं इस जुल्म की बात कर रहा हूं कि जो ये हुआ। अब मेरी एक अपील है कि जब आप एक, और बिल्कुल सही होता है, ऐसे लोगों को रोकना चाहिए जो उम्रे के वीजे पर बैरून मुल्क जाके भीख मांगते हैं, जो बैरून मुल्क जाके स्लिप होने की कोशिश करते हैं, जो बैरून मुल्क जाके पाकिस्तान का बदनाम करने की कोशिश करते हैं। आप रोकिए, बिल्कुल रोकिए। ऑफलोडिंग वैसे कोई कानून नहीं है, पूरी दुनिया के अंदर नहीं है। वंस यू हैव अ वीजा, यू हैव अ वैलिड पासपोर्ट, यू कैन ट्रैवल, सिंपल दिस। इसके अलावा कोई बात नहीं होती। लेकिन हमारे यहां हर चीज को बहुत ज्यादा सख्त कर दिया गया, ठीक है। और वो इसलिए किया गया है क्योंकि जो लोग बैरून मुल्क जाके गैर कानूनी तरीके से यूरोप की तरफ जा रहे होते हैं, उसकी रोकथाम की जा सके, उसको रोका जा सके। लेकिन उसको फिल्टर करने के तरीकेकार होते हैं।
آپ کے فلٹر کرنے کے چکر میں ایک تو بدعنوانی بڑھ گئی، آپ کے فلٹر کرنے کے چکر میں پیسے کا بازار گرم ہو گیا، آپ کے فلٹر کرنے کے چکر میں بے تحاشا لوگ ایسے ہیں جو کہ جینوئن ٹریولرز تھے، صحیح تھے، پچھلے کچھ مہینوں میں 30 سے 35 ہزار کے قریب لوگوں کو آف لوڈ کیا گیا ہے. کیا سارے کے سارے سلپ ہونے جا رہے تھے؟ کیا سارے کے سارے غیر قانونی طریقے سے یورپ میں جانا چاہ رہے تھے؟ میرا آپ سے سوال ہے، آپ بتائیے گا. مجھے تو نہیں پتا نا، میری نالج نہیں، آپ کے پاس نالج ہوگی، آپ کو پتا ہوگا. آپ ذرا کامنٹ سیکشن میں بتائیے کہ ہاں بھائی 35 کے 35 ہزار لوگ جو جا رہے تھے نا، وہ سب کے سب سلپ ہونے جا رہے تھے. اب اس کی قدرت اللہ جو یہ شخص ہے، اس کا ازالہ کون کرے گا؟ اس کے پاسپورٹ کا، اس کے ویزے کا، اس کی جو دیگر چیزیں، اس کا جو نقصان ہوا ہوگا، جو ذہنی اذیت کا سامنا اس کو کرنا پڑا، اس کا ازالہ کیا ہوگا؟ کون اس کا ازالہ کرے گا؟ سب سے اہم سوال یہ. اب یہ فی الحال معاملہ نکل کر آیا ہے، اس میں آپ کی میں چاہوں گا کہ آپ رہنمائی کیجئے، کامنٹ سیکشن میں بتائیے کہ جناب کیا یہ جو ہو رہا ہے وہ صحیح ہو رہا ہے؟ یہ ایسا ہونا چاہیے؟ کیونکہ بے تحاشا واقعات ہیں. میں کتنے واقعات کا ذکر ایسا کروں جس میں اوبویسلی میں جتنے واقعات کا ذکر کروں گا، ایک کے بعد ایک اسٹوری، ایک کے بعد ایک اسٹوری، اور ایسی اسٹوریز کہ آپ سنیں آپ کا دل دہل جائے. بہت کم واقعات ایسے ہوتے ہیں یار. میں بھی اس کی ویڈیو دیکھ رہا تھا، اس کے درد کو میں محسوس کر رہا تھا کہ بیچارہ کتنے کرب کے اندر چیخ رہا چلا رہا ہوگا، کس کیفیت میں ہوگا کہ بھائی اس کی 10 لاکھ روپے کا ویزا بھی گیا، اس کا پاسپورٹ بنوانے جائے گا، اس میں ٹھیک ٹھاک ٹائم لگے گا، 45 سے 50 دن لگتے ہیں. اگر بہت ہی زیادہ ارجنسی میں بنائے گا تب بھی آپ کو تقریباً 15 سے 20 دن تو لگتے ہی لگتے ہیں. 15 سے 20 دن کے اندر آئے گا. پھر ان پیسوں کا ازالہ کون کرے گا جو اس کو ویزا لگوا کے دیا گیا تھا؟ یعنی کہ ایک کھجل خواری ہوگی. اس بات کو میں تسلیم کرتا ہوں، مانتا ہوں کہ پاکستان کے اندر، اور میں اس پر ویڈیوز بناتا ہوں کہ پاکستان کے اندر ایسے عناصر موجود ہیں جو لوگوں کا استحصال کرتے ہیں، ان کو بیرون ملک بھیجتے ہیں، جاب کا لالچ دیتے ہیں، اور پھر وہاں پہ جا کے جب وہ لوگ ان سے کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو نمبر بلاک کر دیتے ہیں. کل ہی میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی کہ ایک نیکسس کو پکڑا ہے جو کہ لڑکیوں کو دبئی لے جا کے وزٹ ویزے پر جاب کا لارا دے کے ان سے جسم فروشی کا کام کروا رہا ہوتا ہے. لیکن اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ اس کام کو روکنے کے لیے یہ طریقہ کار اپنایا جائے، یہ طریقہ کار اپنایا جائے. اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو کامنٹ سیکشن میں بتائیے گا. میرے پاس ایک نہیں درجنوں قسم کے اس طرح کے واقعات آتے ہیں، درجنوں قسم کے واقعات آتے ہیں. اور پھر پچھلے دنوں تقریباً 1 مہینے پرانی، 1.5 مہینے پرانی بات ہے، جو 2 لوگ تھے اور یہ گئے تھے عمرہ کرنے کے لیے. عمرہ کرنے کے بعد یہ غیر قانونی طریقے سے لیبیا کے روٹ کے ذریعے یورپ میں داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے. ان کی کشتی کو حادثہ پیش آیا، بیچارے مر گئے، اور اس کے بعد ان کی لاشیں وطن واپس لائی گئی. یہ لوگ بھی ٹریول کر کے ہی گئے تھے، ان کو کیوں نہیں روکا گیا؟ بہت ساری واقعات ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں، بہت سارے معاملات ہیں. اگر کسی دنیا میں اگر یہ واقعہ ہوا ہوتا تو بھائی اس کی پوچھ گچھ ہوتی ہے. پتہ نہیں اس کی کیا پوچھ گچھ ہوگی. آپ بتائیے، ہمارے ملک کے اندر تو ایک جج کا بیٹا، 15 سال کا بیٹا، جس کو گاڑی چلانے کی اجازت نہیں ہے، جو ایپلیکیبل، جو ایلیجیبل ہی نہیں ہے گاڑی چلانے کے، وہ دن دہاڑے ریڈ زون میں گاڑی چلا رہا ہوتا ہے. اس کی گاڑی کے تلے 2 بیچاری بچیاں مر جاتی ہیں، لڑکیاں جو ایک کام سے آ رہی تھی، ایک پڑھ کر آ رہی تھی، کچل کے مار دیتا ہے. 2 دن کے اندر انصاف ہوتا ہے بھائی. لیکن انصاف ان لڑکیوں کے ساتھ نہیں ہوتا، انصاف ہوتا ہے جج کے بیٹے کے ساتھ. اس کو اللہ کی رضا کے لیے معاف کر دیا جاتا ہے، اور آج وہ گھوم رہا ہے. کوئی اس سے نہیں پوچھ سکتا کہ بھائی آپ کو لائسنس کس نے دیا چلانے کا روڈ پہ؟ چلیں گھر والوں نے تو معاف کر دیا، آپ بنا لائسنس کے گاڑی کیسے چلا رہے تھے؟ وہ گاڑی کی نمبر پلیٹ کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ جناب وہ جعلی تھی. کوئی نہیں پوچھے گا. آپ بتائیے گا کامنٹ سیکشن میں. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.